अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आज हमें एक स्टोरी रिसीव हुई है जो कि काफ़ी स्कैरी है। मैं उनकी स्टोरी नरेट कर रहा हूँ। ये बात कुछ साल पुरानी है, जब कोविड लॉकडाउन ख़त्म हुआ था और पैंडेमिक ऑलमोस्ट एंड पर था। दुनिया भर की मार्केट्स एक बार फिर खुलने लगी थी। मैं भी इसी उम्मीद पे था कि जिस कंपनी में मैं जॉब करता था वो दोबारा मुझे कॉल करेगी। बट अनफॉर्चुनेटली कंपनी तो दोबारा खुल गई, लेकिन मुझे कॉल नहीं आई। मैंने राब्ता करा, लेकिन आगे से यही जवाब मिला कि अभी कंपनी 50% पोटेंशियल पर रीस्टार्ट हुई है, तो अभी नीड नहीं है ज़्यादा स्टाफ की। मैं काफ़ी परेशान हुआ क्योंकि काफ़ी महीनों से मैं जॉबलेस था और सेविंग्स पर सरवाइव कर रहा था। अब सेविंग्स भी ख़त्म होने लगी थी और जॉब का भी कुछ पता नहीं था। अब फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं मुश्किल फैसले करूं। मैंने ऊबर चलाना शुरू कर दी। काम उन दिनों कम ही हुआ करता था क्योंकि स्मार्ट लॉकडाउन अब भी नाफिज था, तो पैसेंजर कम ही मिलते थे। मेरी रिहाइश शाह फैसल कॉलोनी की है, तो मैं अपना रूट ज़्यादातर शाह फैसल पर ही रखता था, क्योंकि आपको भी पता होगा कि शाह फैसल बिजी रोड्स में से एक है कराची में, तो यहाँ पैसेंजर्स मिल ही जाते हैं। मैं आपको काम के बारे में कुछ बताता चलूं कि उबर हो या करीम या कोई भी दीगर सर्विसेज हो जिसमें ड्राइविंग करने की हमें सर्विसेज देनी होती हैं, वो अक्सर इस रूटीन को फॉलो करते हैं कि अगर एक एरिया से दूसरे एरिया की राइड मिल रही है तो दूसरे एरिया पर ड्रॉप ऑफ करके हम इस उम्मीद पे होते हैं कि हमें वापसी की भी कोई राइड मिल जाए। मैं अक्सर रात के वक्त ही ज़्यादा एक्टिव होता था क्योंकि ठंडा टाइम होता है और पैसे भी कुछ अच्छे बनते हैं। एक रात मैंने पैसेंजर को शाह फैसल पर वाक़े हैबिट पर ड्रॉप करा और मैं वहीं खड़ा रहा इस उम्मीद पर कि यहाँ से मुझे कोई वापसी की राइड मिल जाए। टाइम कुछ 9:30 का हो रहा था। 1 घंटे का वेट करा, लेकिन कोई राइड मौसूल नहीं हुई। ऑलमोस्ट 11 बजे मुझे एक राइड आई जो कि गोरा कब्रिस्तान की लोकेशन पर पिकअप पॉइंट दे रही थी। मैंने सोचा कि इतना दूर नहीं है, तो मैंने राइड एक्सेप्ट कर ली। ऑलमोस्ट मुझे 15 मिनट लगे पिकअप पॉइंट पर पहुंचने पे। मैंने लोकेशन पर पहुंचकर पैसेंजर को कॉल करी, तो किसी लेडीज ने कॉल पिक करी। उन्होंने कहा कि जाने वाले रोड पर जो पीएसओ का पंप है, हम वहां खड़े हैं। फाइनली वो मुझे नजर आ गए। मैंने देखा कि एक बुजुर्ग खातून और उनके साथ 3 बच्चे, जिसमें से 2 लड़के और 1 लड़की थी। वो दिखने में छोटे ही लग रहे थे। खैर, मैंने उनको गाड़ी में बिठाया और ड्रॉप ऑफ लोकेशन कंफर्म करी, क्योंकि ऐप के मुताबिक ड्रॉप ऑफ लोकेशन कोरंगी कॉसवे की आ रही थी। मुझे काफ़ी हैरानगी हुई, इसलिए मैंने उनसे दोबारा कंफर्म करा, लेकिन उन्होंने यही कहा कि हमें कॉसवे पर ही जाना है। तो मैंने ड्राइव करना शुरू करी और पूरे रास्ते फैमिली एकदम खामोश थी। एक लफ्ज नहीं बोल रहे थे कोई भी उनमें से। इवन के समटाइम्स मैं मिरर में देखकर कंफर्म करता था कि वाकई मेरी गाड़ी में 4 लोग बैठे हैं या नहीं, क्योंकि ऐसा होना बहुत स्ट्रेंज लगता है कि आपके गाड़ी में 4 पैसेंजर बैठे हैं और वो इतनी पिन ड्रॉप साइलेंट
موڈ میں ہیں کہ آپ کو فیل ہی نہیں ہو رہا کہ آپ کی گاڑی میں کوئی بیٹھا ہے۔ تو میں نے اپنی کنفیوژن دور کرنے کے لیے ان سے ایسا ہی کچھ سوال کرنا شروع کر دیے کہ کاس وے پر تو اس ٹائم کافی سناٹا ہوگا، آپ وہاں کیا کرنے جا رہے ہیں؟ تو وہ بزرگ خاتون تھوڑی اریٹیٹ ہو گئی اور انہوں نے کہا کہ آپ اپنی گاڑی چلاؤ۔ میں خاموش ہو گیا اور تھوڑی ہی دیر میں ہم کورنگی کاس وے پر پہنچ گئے۔ وہ ایریا کافی سنسان، بالکل خاموشی اور اندھیرا۔ اس روڈ پر بالکل سینٹر پر ایک ایسا پوائنٹ بھی آتا ہے جہاں ملیر ندی کافی نزدیک ہوتی ہے۔ وہاں کافی جھاڑیاں ہیں۔ اس طرف پہنچتے ہی ان بزرگ خاتون نے کہا کہ یہاں روک دو گاڑی۔ میں بالکل کنفیوز تھا کہ انہیں یہاں کیا کام ہوگا۔ میں نے گاڑی روکی، انہوں نے فیئر پے کرا اور گاڑی سے اتر گئے۔ میں نے کیبن کی لائٹ آن کر کے پیسے گنے اور پھر سوچا کہ دیکھوں تو کہ یہ جاتے کہاں ہیں۔ میں اپنی گاڑی سے اترا لیکن وہاں کوئی موجود نہیں تھا۔ مجھے پیسے گننے میں چند سیکنڈز ہی ہوئے ہوں گے۔ اتنی دیر میں کوئی کہاں جا سکتا ہے؟ 4 لوگ اتنی تیزی سے نہیں چل سکتے جس میں سے ایک بزرگ بھی ہو۔ میں نے دور دور تک نظر دوڑائی لیکن کوئی نظر نہیں آیا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ جھاڑیوں کی طرف گئے ہیں، لیکن کوئی نارمل انسان جھاڑیوں میں کیوں جائے گا؟ میں نے واپس آ کے یہ بات اپنے دوست کو بتائی تو اس نے مجھ سے کہا کہ ہو سکتا ہے وہ انسان ہی نہ ہو، کوئی دوسری مخلوق ہو۔ یہ بات سنتے ہی مجھے خوف آنے لگا۔ پھر میں نے پورے واقعے کو دوبارہ سوچا تو اس رائٹ کا گورا قبرستان کے پاس سے ملنا ہی سب سے بڑا کلو تھا کہ اتنی رات کو ایک فیملی ایسی جگہ پر کھڑی ہے جہاں پر کوئی آدمی بھی کھڑا ہونے سے ڈرے گا، کیونکہ وہ ایریا رات کے ٹائم کافی سنسان ہو جاتا ہے۔ میں نے اللہ کا شکر کرا کہ اس مخلوق نے مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ تو امید ہے یہ سٹوری آپ کو پسند آئی ہوگی۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ اگر آپ کے پاس بھی ایسا کوئی پیرانارمل انسیڈنٹ ہے اور آپ ہم سے شیئر کرنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں موجود نمبر پر واٹس ایپ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ ای میل کرنا چاہیں تو ای میل ایڈریس بھی موجود ہے۔ تھینک یو۔